स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 20 अक्टूबर की देखते हैं स्पीड न्यूज। याह्या सिनवार की मौत के बाद गजा पर इसराइली हमलों में शिद्दत। शुमाली गजा में इसराइल की बदतरीन दरिंदगी, शदीद बमबारी कर एक ही रात में 90 से ज़ायद अहल फ़लस्तीनियों को कर दिया शहीद। इसराइली पीएम के घर पर हिज़्बुल्लाह का ड्रोन हमला। नेतन्याहू ने कहा, जिन ईरानी एजेंटों ने मुझे और मेरी बीवी को कत्ल करने की कोशिश की, उन्होंने की बड़ी गलती। अमेरिका, यूरोप और अक़वाम मुत्तहिदा कातिल नेतन्याहू के हाथों बन चुके हैं खिलौना। तुर्क सदर तैयब एर्दोआन का बयान। कहा, इसराइल की जारी नस्ल कुशी पर मगरिब की खामोशी अफसोसनाक। याह्या सिनवार की शहादत के बावजूद तंजीम जिंदा है और रहेगी। ईरानी सुप्रीम लीडर अली खमीनेई का शहीद को खिराज तहसीन। कहा, सिनवार की शहादत तकलीफ दे, महाज आगे बढ़ने से नहीं रुकेगा। याह्या सिनवार एक अजीम मुजाहिद। मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर अनवार इब्राहिम का शहीद हमास सरबराह को खिराज अक़ीदत। वाज़ेह किया, मलेशिया गजा फ़लस्तीन की मदद रखेगा जारी। बहादुर जालिम के सामने डटा और अपनी ज़िंदगी के मकसद के लिए हुआ वक्फ। इंटरनेशनल सोशल मीडिया पर्सनालिटी एंड्रयू टेट का याह्या सिनवार को खिराज तहसीन। सिनवार जैसी बहादुराना मौत की तमन्ना भी की। हमास सरबराह याह्या सिनवार की शहादत। यमनी दारुल हुकूमत सना में लाखों लोग याह्या सिनवार को खिराज पेश करने के लिए हुए जमा। सिनवार जिंदाबाद तो इसराइल मुर्दाबाद के लगे नारे। अगर यूक्रेन ने न्यूक्लियर हथियार हासिल किए तो कार्रवाई के लिए रहे तैयार। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने दी खुली धमकी। मगरिबी ममालिक को भी किया खबरदार। बीजेपी दौर इख्तिदार में भारत में अक़लियतों पर मज़ालिम। अमेरिकी कमीशन बराए बैनुल क़ौमी मजहबी आज़ादी की रिपोर्ट। भारत को करार दिया तशवीशनाक मुल्क। हमारी अदालत अवाम की अदालत है। चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ का अपोजिशन को पैगाम। कहा, आपके हक़ में फ़ैसला दे तो सुप्रीम कोर्ट शानदार और खिलाफ हो तो बदनाम इदारा, ऐसा नहीं चलेगा। सुप्रीम कोर्ट की पाबंदी के बावजूद भी आज़ाद है बुलडोज़र। यूपी के बहरेच में 2 दर्जन घरों पर चलेगा योगी का बुलडोज़र। इनहदामी के खिलाफ फौरी रिलीफ के लिए मुतासरीन पहुंचे सुप्रीम कोर्ट। बुलडोज़र कानून में नहीं। अयोध्या समाजवादी पार्टी MP अविदेश प्रसाद की बीजेपी पर तनकीद। कहा, बुलडोज़र कानून में नहीं लेकिन भाजपा के जंगल राज में मुमकिन। महकमे आबाशी की ज़मीन पर गैर कानूनी तौर पर दरगाह बनाने का इल्ज़ाम। दरगाह पर चला दिया गया बुलडोज़र। उत्तराखंड के हरिद्वार के बहादुराबाद इलाके में अफसोसनाक वाक़या, मुसलमानों में गम व गुस्सा। उत्तराखंड के चमोली में 15 मुस्लिम ख़ानदानों का बड़े पैमाने पर किया जा रहा बाइकॉट। MP असदुद्दीन ओवैसी का ट्वीट, बीजेपी को बनाया निशाना। कहा, मुसलमानों को बना दिया गया अछूत। अगर नरेंद्र मोदी अरब शेखों को गले लगा सकते हैं तो वो चमोली के मुसलमानों को भी लगा सकते हैं गले। बाबा सिद्दीकी के कत्ल के बाद बिश्नोई गैंग का अगला हदफ होना चाहिए राहुल गांधी। राहुल गांधी के खिलाफ ओडिया एक्टर बुदियात्ता मोहंती का पोस्ट। एक्टर के खिलाफ केस दर्ज। इत्तेहाद इंडिया मिलकर लड़ेगा झारखंड इलेक्शन। हेमंत सोरेन का ऐलान। कांग्रेस JMM का 70 सीटों पर मुकाबला। RJD और बयां बाजू को दिए जाएंगे 11 हल्के। क्या महाराष्ट्र इलेक्शन में एक साथ होंगे असदुद्दीन ओवैसी और उद्धव ठाकरे? ठाकरे के लीडर संजय राउत ने कहा, पेशकश हुई तो की जाएगी बात। केरला की वायनाड लोकसभा सीट पर बाई इलेक्शन। प्रियंका गांधी 23 अक्टूबर को दाखिल करेंगी नॉमिनेशन से पहले राहुल गांधी के साथ बड़े रोड शो में लेंगे हिस्सा। वायनाड लोकसभा बाई इलेक्शन। बीजेपी ने प्रियंका गांधी के खिलाफ नव्या हरिदास को बनाया उम्मीदवार। बीजेपी उम्मीदवार ने कहा, प्रियंका गांधी को सख्त मुकाबले का करना पड़ेगा सामना। कांग्रेस हाईकमान तेलंगाना और कर्नाटक फंड्स पर मुनहसर। KTR का बड़ा इल्ज़ाम। दावा किया, बदउनवानियों में फंसी कांग्रेस महाराष्ट्र व दीगर रियासतों में इलेक्शन के लिए फंड जमा करने में मसरूफ।
یہ بیوٹیفیکیشن نہیں بلکہ لوٹفیکیشن۔ موسی بیوٹیفیکیشن کے بارے میں ریونت ریڈی کے بیانات کو کے ٹی آر نے قرار دیا بے بنیاد، جھوٹ پھیلانے کا لگایا الزام۔ بی آر ایس پارٹی موسی ندی مسئلے پر کر رہی غیر ضروری ہنگامہ۔ ہیلتھ منسٹر دامودر راج نرسمہا کا بیان، کہا موسی متاثرین کے ساتھ نہیں ہوگی کوئی نا انصافی۔ سینٹرل منسٹر جی کشن ریڈی کا دورہ لنگر ہاؤس ڈویژن رام دیو گڑا، موسی ندی کے متاثرین سے کی ملاقات، پھر کہا غریبوں کے مکانات کی اہدامی بی جے پی نہیں کرے گی برداشت۔ سکندرآباد مندر جانے کا منصوبہ، گوشہ محل بی جے پی ایم ایل اے راجہ سنگھ کے گھر پہنچی پولیس کی ٹیم، پولیس عملے نے راجہ سنگھ کو پھر کر دیا نظر بند۔ تلنگانہ میں گاڑیوں کے نمبر پلیٹس پر ٹی ایس کی جگہ ٹی جی لکھوانے والوں کو محکمہ ٹرانسپورٹ نے دی وارننگ، کہا ٹی جی صرف نئی گاڑیوں پر ہوتا ہے لاگو، نمبر سے چھیڑ چھاڑ پر ہوگی سخت کارروائی۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ بی بی این چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں، حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کی سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، اے سی بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، سم کارڈ کا فری گفٹ، اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، بلہ گڈا، وڈم گڈا روڈ، اپوزٹ انڈین پیٹرول پمپ، حیدرآباد۔ شفا کلینک، دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور بی پی کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر اسکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات۔ گارنٹی ٹریٹمنٹ، شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔